बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ और आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। और मैं आज बात करूंगा पाकिस्तान में जिस तरह से पाकिस्तान की कौम ने पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे बड़े इलेक्शन में, जैसा कि मैं पहले अपनी वीडियोस में कहता रहा, कि पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाला दिन 8 फरवरी था। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फ़ख्र है पाकिस्तान की कौम पर, पाकिस्तान की आवाम पर, पाकिस्तान के हर शहरी पर जिसने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान की तमाम तर हर तरह से, हर लिहाज से, उनकी पॉलिसी के साथ, उनके स्टांस के साथ, उनके विजन के साथ इस कदर वफ़ादारी की हक़ अदा कर दिया पाकिस्तान की कौम ने आज इमरान ख़ान को तारीख़ी कामयाबी देकर। यहाँ पर जो कुछ हुआ इलेक्शन के बाद, मैं ये समझता हूँ कि हुआ कुछ इस तरह से है कि जो इदारे हैं, जो ख़ुद को खुदा समझते हैं और पाकिस्तान की तकदीर के फ़ैसले ख़ुद करना चाहते हैं, अवाम 25 करोड़ अवाम के फ़ैसले अपने हाथों में रखे हुए थे और वो चाहते थे कि हम ही फ़ैसला करेंगे कि कौन मुल्क में हुक्मरान होगा, कौन हुक्मरानी करेगा। तो उन्होंने जिस तरह से इमरान ख़ान को दीवार के साथ लगाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सत्यानाश कर दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मलिया मेट कर दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बी नहीं सी टीम की क़यादत को आगे लेके आए कि इलेक्शन लड़वाओ। और हर तरह से उनकी पार्टी ख़त्म, उनकी निशान ख़त्म, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, क़यादत जेलों में ख़त्म, वर्कर्स, ख़वातीन, बच्चे जेलों में। इस तरह के बुरे तरीन हालात पैदा करके वो बड़े इजी हो गए थे, रिलैक्स हो गए थे कि अब जनाब इलेक्शन करवाओ और इलेक्शन के बाद आप जो है देखना कि किस तरह से नवाज शरीफ जीतता है। ये उनका प्लान था। लेकिन एक अल्लाह ताला का प्लान भी होता है जो वो भूल चुके हैं, अभी तक भूले हुए हैं, अभी भी वो इस भूल में हैं कि अल्लाह ताला भी देख रहा है और वो कादिर मुतलक है, वो हर चीज़ पे कादिर है, वो हर चीज़ का फ़ैसला अपने हाथ में रखता है। अगर वो इस तरह से लोगों को इस तरह से छूट दे दे तो फिर दुनिया ख़त्म हो जाए। ये पैगाम था, क्योंकि आप लोगों ने डिसाइड किया था, आपसे मिस्टेक ये हुई जो कि आपसे अल्लाह ने करवाई कि आपने कहा कि इमरान ख़ान तो फारिग हो जाएगा, इसके उम्मीदवार 25-30 हज़ार 20 हज़ार वोट लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 15-16 MNA बन जाएंगे। तो आप जनाब रिटर्निंग ऑफिसर्स के साथ जो पोलिंग स्टेशन के स्टाफ था, उन्हें कहा कि आप फॉर्म 45 इनको दे देना, कोई बात नहीं, कोई रुकावट नहीं है, ठीक है दे देना, हम फेयर इलेक्शन करवा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको उम्मीद थी कि ये जनाब PTI के पल्ले क्या है, कुछ भी नहीं, PTI तो हार जाएगी, हमें क्या एतराज़ है कि हम अपने ऊपर बात लें। हम जनाब कहेंगे देखो जी फॉर्म 45 भी दे दिया हमने, इलेक्शन अनाउंस कर दिए। लेकिन जो डब्बों से रिज़ल्ट निकला, जो अवाम ने फ़ैसला किया हुआ था, उसने आपके तमाम तर प्लान्स का बेड़ा गर्क कर दिया, आपकी तमाम तर ख्वाहिशात को मलिया मेट कर दिया। एक सज़ा याफ्ता बदतरीन इंसान, पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बदतरीन शख्स, पाकिस्तान की सियासी तारीख़ का सबसे स्याह बदनवां धब्बा, पाकिस्तान की तारीख़ में सियासत पर इससे बड़ा बदनवां धब्बा कोई नहीं है, नवाज शरीफ से बड़ा, जिसको आपने चाहा कि ये प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। एक बूढ़ी खातून जो कैंसर ज़दा है, जिसको आपने जेल में डाला हुआ है, अल्लाह ताला ने उस औरत से इसको हरवाया। आपने लोगों को निशान जूते दिए, लोगों ने जूतों को वोट दे दिया। ये होता है इमरान ख़ान के जूतों को भी लोगों ने वोट डाला है। इमरान ख़ान किसी खंबे को भी खड़ा कर दिया था तो वो इसे कहते हैं कि खंबे को खड़ा कर देना और वो जीत गया। आपको पता होता ना कि इस तरह के हालात हैं तो आप कभी भी फॉर्म 45 जारी ना करने देते, आप वहीं पर रोक लेते। लेकिन आप अगर वहाँ पर 45 फॉर्म रोकने पर आप आमादगी करते तो हर पोलिंग स्टेशन पे जंग लगी होती, हर पोलिंग स्टेशन जंग का समान होता। आपको अल्लाह ताला ने ये प्लान अल्लाह ने किया हुआ है। फिर आपने क्या किया, आपने जब देखा कि तो सारे इलेक्शन जीत गया PTI का उम्मीदवार, हर तरफ इमरान ख़ान हो गई है, तो आपने नया प्लान किया। आपने कहा जी जल्दी जल्दी में 47 जो फॉर्म है ना उसको तब्दील कर दो। बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं यहाँ पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुकी है, इसको मान जाएं, अवाम के मैंडेट का एहतराम करें, अवाम के फ़ैसले का एहतराम करें। वरना जिस तरह से आप इमरान ख़ान से हर महाज पर शिकस्त खा चुके हैं,
اس محاذ پر آخر میں آ کے آپ کا اتنا بڑا اس نے اتنا بڑا آپ کو ڈینٹ ڈال دیا ہے ہر لحاظ سے کہ آپ اس کو کور کریں. آپ غلطی در غلطی کر رہے ہیں. آپ نواز شریف کو کسی صورت بھی ملک کے حکمرانی کے منصب پہ نہیں بٹھا سکیں گے. وہ خود پریشان ہوگا اگر اس میں غیرت ہوگی. وہ جیسے کہ غیرت تو خیر نکلی ان لوگوں میں جنہوں نے خود کہہ دیا. جماعت اسلامی کا احترام میرے دل میں آج بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، جو خود کہتے ہیں کہ ہم ہارے ہوئے ہیں. نواز شریف کیسا بدبخت انسان ہے کہ وہ ہارنے کے باوجود وہ بڑی مطلب کہ ڈٹھائی کے ساتھ وہ الیکشن وننگ جو ہے وہ اسپیچ کر رہا ہے. اس کے اندر کوئی اس چیز کا شرم و حیا ہی نہیں ہے کہ میں سوچوں کہ مجھے پوری پاکستان میں ہر طرح سے شکست ہوئی ہے، میں جناب حیا کر لوں، میں شرم کروں، میں خاموشی سے گھر بیٹھ جاؤں، یا میں سیاست سے فی الحال کنارہ کشی کر لوں. آپ سے کہیں گنا عظیم تو مجھے جہانگیر ترین لگ رہا ہے. آج جہانگیر ترین نے سیاست چھوڑنے کا اعلان کر دیا، جو یہ دعویٰ کرتا تھا کہ خان کو میں نے بنایا ہے. خان کو وہ کہتا تھا میں نے بنایا ہے جی، میرے پیسے نے، میرے جہازوں نے. وہ خان کو تو بنا سکا، خود اپنے آپ کو بنا نہ پایا. یہ اس کی حیثیت تھی. یاد رکھنا عمران خان اس وقت وہ شخص ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اس سے ڈرو اس سے جو صرف اللہ سے ڈرتا ہے. اور دوسری بات، جس شخص نے، میں بار بار کہتا ہوں کہ 27 سال ایاک نعبد و ایاک نستعین کہا ہے نا، وہ اللہ اس کو چھوڑے گا نہیں اکیلا. وہ جیل میں بھی مدد کر رہا ہے اس کا. وہ جیل میں نکلے گا تو حکمران بن کے نکلے گا. سوچیں اس بات کو. میں پاکستان کی تمام انسٹیٹیوشنز کا احترام کرتا ہوں. میرے ادارے ہیں، میرا گھر ہے. میں نے پاکستانی جو یہاں پر یورپ میں، امریکہ میں، دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، جو 25 سال سے یہاں ہیں، 50 سال سے یہاں ہیں، میں نے ان کو فزیکلی پاکستان کے لیے روتے ہوئے دیکھا ہے آنسوؤں کے ساتھ. ان کا آج بھی دل وہاں ہے. جو اوورسیز پاکستانی ہے نا، وہ کبھی بھی پاکستان کو نہیں بھول سکتے. اپنے گھر کو کوئی نہیں بھولتا ہوتا. ہماری دھڑکنیں جو ہیں وہ پاکستان ہیں. ہمارا دل ادھر ہی ہے، سب کچھ ادھر ہے. پاکستان کے حال پر رحم کریں. اس نواز شریف جیسے منحوس چہرے سے بچائیں اس ملک کو، اور جو حقیقی معنوں میں جس نے الیکشن میں کامیابی حاصل کی ہے اس کو لے کر آئیں. یاد رکھیے گا، آپ کا ملک اس وقت اپنی تاریخ کے سب سے اہم ترین موڑ پہ ہے. آج آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں یا اپنے ذاتی مفادات کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ بڑے ہیں، آپ بچوں کی طرح، جو بچے ہیں ان کو بچوں کی طرح ڈیل کریں. آپ بڑے ہونے کا ثبوت دیں. پاکستان کی نوجوان نسل نے فیصلہ کیا ہوا ہے، پاکستان کی خواتین نے فیصلہ کیا ہے، پاکستان کے بزرگوں نے فیصلہ کیا ہے. تو بڑے جو ہوتے ہیں وہ منصب میں جب بڑے ہوتے ہیں تو ان کے لیے چھوٹے ہی ہوتے ہیں، چاہے وہ عمر میں بڑے ہوں. رعایا بچوں کی طرح ہوتی ہے. تو ماں باپ، بڑے بزرگ سربراہان جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرتے ہیں. آپ بڑے ہیں، اللہ نے آپ کو اس منصب پہ بٹھایا ہے، تو اللہ نے آپ کو اس کا جواب بھی لینا ہے. روز قیامت آپ سے سوال جواب بھی ہوں گے. آپ سے پہلے کئی لوگ آئے، چلے گئے، ختم ہو گئے، ختم سب نے ہو جانا ہے. لوگوں سے یہ ڈر، اپنا احترام جو ہے ختم نہ کریں. یہ احترام ڈر سے نہیں پیدا کر سکتے آپ. احترام دل سے ہوتا ہے. میں آج پاکستان تحریک انصاف کے تمام نوجوانوں کو، تمام ورکرز کو، پی ٹی آئی کی خواتین، مردوں کو، بوڑھوں کو، بزرگوں کو، سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور جہانگیر ترین کے لیے میں آج میرے دل میں تھوڑی سی اس کے لیے جگہ بنی ہے کہ اس نے اپنی شکست تسلیم کی اور اس نے سیاست سے کنارہ کشی کر دی. جو کہ عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو ختم کرنے آیا تھا، اللہ نے اس کو ختم کر دیا. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. کھٹک ختم، اون چودھری ختم. مجھے بتائیں کہ کیا پلے رہا اس علیم خان کے جو کل کو کورٹ سے ہار جائے گا؟ کیا پلے رہے گا اس کے؟ نواز شریف کے کیا پلے رہے گا جب کورٹ سے وہ ہار جائے گا؟ تو ایسے نہ کریں، ملک کے ساتھ نہ کھیلیں. آپ کی عزت ملک کے ساتھ ہے. ملک ہے تو آپ کی عزت ہے. اور یہ ملک یاد رکھیے گا 25 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، اور اس ملک میں جینے والے پاکستانی شہری اپنا فیصلہ کر چکے ہیں. ان کے فیصلے کا احترام کرنا آپ پہ فرض ہے. مینڈیٹ چوری نہ کریں. مینڈیٹ چوری کر کے اگر آپ اقتدار میں آ بھی گئے نواز شریف صاحب، تو آپ کا انجام بڑا بھیانک ہوگا. یہ میری بات آپ کبھی لکھ لینا، یاد رکھنا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.